बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम तमाम लोगों को एक बार फिर वेलकम। उम्मीद करता हूँ कि तमाम अहबाब खैरियत से होंगे। पिछली वीडियो मैंने अपलोड की थी तनकीद के हवाले से, उसमें तनकीदी किताबें थी, उसके साथ साथ मुसन्निफ़ीन के नाम बताए गए थे। तो बाज़ लोग ये मैसेज कर रहे हैं कि आपने नावल और अफ़साने के हवाले से बात की है, तनकीदी किताबें उसमें नहीं की। तो ये ज़हन में रखिएगा कि तनकीदी किताबों से मुराद जो है वो सिर्फ़ तनकीद ही नहीं है। या अगर आपके ज़हन में ये बात है कि कोई ऐसी किताब जिसके साथ सिर्फ़ तनकीद लफ्ज़ लग रहा है, तो वही आपने याद नहीं करनी या वही आपने नहीं देखनी, बल्कि जो तनकीदी कुतब से मुराद है, चाहे वो किसी भी सिन्फ़ पर हों, यानी चाहे वो नावल पर लिखी गई हैं, चाहे वो अफ़साने पर लिखी गई हैं या किसी और उर्दू की सिन्फ़ पर लिखी गई हैं, तो वो तनकीदी ही होती हैं, यानी जिस पे तनकीद की गई है। तो ये बात ज़हन में रखिएगा। इसके अलावा कुछ लोग ये भी पूछ रहे थे कि जो फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन सीनियर एलिमेंट्री टीचर का जो कोर्स है, जो सिलेबस है, क्या वो और जो लेक्चर उर्दू का सिलेबस है, क्या वो एक ही है? जी, इन दोनों का सिलेबस जो है वो एक ही है। फ़र्क जो है वो सिर्फ़ और सिर्फ बीएड यानी पेडागॉजी वाले पोर्शन में है, वहाँ पे थोड़ा डिफ़र है। बाकी उर्दू वाला जो पोर्शन है, उन दोनों का सिलेबस एक ही है। तो आज की वीडियो जो है वो ज़ख़ीरा अल्फ़ाज़ के हवाले से है। ये वीडियो का जो है इस टॉपिक के लिहाज से तीसरा हिस्सा है, और यकीनी बात है कि ये लेक्चर उर्दू और सीनियर एलिमेंट्री टीचर उर्दू के हवाले से जो है ये वीडियो है। तो वीडियो को आखिर तक देखिएगा, इंशाल्लाह इसमें आपको फ़ायदा होगा। वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला सवाल है कि ताक पर रखना का क्या मतलब होता है? इसका मतलब होता है छोड़ देना। दूसरा सवाल है कि ज़ेक में होना का मानी बताएं। मतलब है इसका तंग होना। तीसरा सवाल है कि ताके निसियां होना का मतलब बताएं। इसका मतलब होता है भूल जाना। चौथा सवाल, ताको जुफ्त दोनों होना से क्या मुराद है? इसका मतलब है हर हालत में कामयाबी होना। पांचवा सवाल है कि साहिबी करना से क्या मुराद है? इससे मुराद है हुकूमत करना। छठा सवाल, साद होना का मानी क्या होता है? इसका मतलब होता है मंजूर होना। सातवां सवाल है कि सनेचर आना का मतलब वाज़े करें। जवाब होगा बुरा वक्त आना। आठवां सवाल, साबका पढ़ना का क्या मतलब है? जवाब होगा इसका वास्ता पढ़ना। नौवां सवाल है कि भागते चोर की खाली जगह ही सही। दुरुस्त जवाब होगा लंगोटी, यानी जो दुरुस्त ज़रबुल मसल होगी वो होगी भागते चोर की लंगोटी ही सही। 10वां सवाल है कि होनहार बरवा के चिकने चिकने खाली जगह। जवाब इसका होगा होनहार बरवा के चिकने चिकने पात। ये यहाँ पे गलती से पाट लिखा गया है, तो दुरुस्त जो लफ्ज़ है वो है पात। 11वां सवाल है कि आदमजाद, चचाजाद, खालाजाद में जाद बतौर इस्तेमाल हुआ है। जवाब होगा इसका लाहिका। 12वां सवाल है कि इनमें से साबके की पहचान करें। दो ऑप्शन हैं, एबटाबाद या फिर हम आवाज़। तो साबके के लिहाज से जो दुरुस्त जवाब होगा वो होगा हम आवाज़। 13वां सवाल है कि समीन का क्या मतलब होता है? जवाब होगा कीमती पत्थर। 14वां सवाल है कि ताराज होना का मानी बताएं। इसका मतलब होता है लुट जाना, बर्बाद होना। 15वां सवाल, समरे नौरस का क्या मानी लिया जाता है? इसका जवाब होगा ताज़ा पका हुआ फल, या फिर इससे बाज़ औक़ात जो है वो जवान औलाद भी मुराद लिया जाता है। 16वां सवाल, दीदो दीद का क्या मानी है? इसका मतलब होता है मुलाकात करना। 17वां सवाल है कि बरसबीले तज़किरा का मतलब बताएं। जवाब होगा बातों बातों में। 18वां सवाल है कि सिट्टी गुम होना से क्या मुराद है? इसका मतलब होगा, इसका मानी होगा हवास बाख्ता होना, यानी अपने हवास जो है वो खो बैठना। 19वां सवाल है कि मुहावरा खाली जगह मानी देता है। जवाब होगा मजाजी। 20वां सवाल है कि रोज़मर्रा खाली जगह मानी देता है। रोज़मर्रा जो है वो हकीकी मानी देता है, और मुहावरा जो है वो मजाजी मानी में इस्तेमाल होता है। 21वां सवाल है कि ठट्ठे लगाना का मतलब वाज़े करें। इसका जवाब होगा मजाक उड़ाना। 22वां सवाल है कि अबाबील के बच्चे होना से क्या मुराद है? इसका मतलब होता है छोटे होना, या फिर नातजर्बाकार लोगों के लिए ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है, अबाबील के बच्चे। 23वां सवाल है कि रखना डालना का क्या मानी है? जवाब होगा खलल डालना।
24واں سوال ہے کہ آوارہ غربت سے کیا مراد ہے؟ جواب ہوگا اس کا پردیس میں رہنے والا، یعنی پردیسی کے لیے لفظ استعمال ہوتا ہے آوارہ غربت۔ 25واں سوال ہے کہ ہم دوش ثریا سے کیا مراد ہے؟ جواب اس کا ہوگا آسمان جیسی بلندی۔ 26واں سوال ہے کہ نان شعیر کی ترکیب کا معنی بتائیں۔ جواب ہوگا جو کی روٹی۔ 27واں سوال ہے کہ نیا گان کہن سے کیا مراد ہے؟ درست جواب ہے اس کا پرانے اجداد۔ 28واں سوال خلف الرشید کا مطلب بیان کریں۔ درست جواب اس کا ہے تابع فرمان بیٹا۔ 29واں سوال ہے کہ گرگے باراں دیدہ کا معنی کیا ہوگا؟ درست جواب ہوگا اس کا آزمودہ کار، جو آزمایا جا چکا ہو۔ 31واں سوال ہے کہ نخاس چڑھنا کا معنی واضح کریں۔ درست جواب ہوگا اس کا رسوائے عام ہونا۔ 31واں سوال ہے کہ چشم نمائی کرنا سے کیا مراد ہے؟ اس کا جواب ہے ڈانٹ ڈپٹ کرنا۔ 32واں سوال دیکھیے گا کہ مجرا بجا لانا کا معنی بتائیں۔ جواب ہے اس کا حساب میں سے وضع کرنا۔ 33واں سوال مرگ مفاجات کے معنی واضح کریں۔ جواب ہوگا ناگہانی موت۔ 34واں سوال زمین کا گز ہونا سے کیا مراد ہے؟ درست جواب ہوگا کہ اپنا زیادہ وقت جو ہے وہ سیر و سیاحت میں گزارنا۔ 35واں سوال دیکھیں کہ لیت و لال کرنا کا مطلب بتائیں۔ جواب ہوگا اس کا ٹال مٹول کرنا۔ 36واں سوال ہے کہ درست لفظ کی نشاندہی کریں۔ اس میں جو درست لفظ ہے وہ ہے چاک چوبند۔ 37واں سوال ہے کہ ان میں سے درست لفظ کون سا ہے؟ دو آپشن ہیں، پہلا ہے بے نیل مرام اور دوسرا ہے بے نیل و مرام، تو درست ہوگا بے نیل مرام۔ 38واں سوال کہ درست لفظ کی نشاندہی کریں۔ دو آپشن ہیں، پہلا لفظ ہے خرد و نوش اور دوسرا ہے خور و نوش، تو درست اس میں جو ہوگا وہ ہوگا خور و نوش۔ 39 نمبر پر سوال ہے کہ لفظ فروتنی کا کیا معنی ہوتا ہے؟ اس کا معنی ہوتا ہے عاجزی۔ 40واں سوال ہے کہ تعریض کرنا کا مطلب بتائیں۔ جواب ہوگا اعتراض کرنا۔ 41 نمبر پہ سوال ہے کہ صلواتیں سنانا سے کیا مراد ہے؟ اس کا درست جواب ہے گالیاں دینا۔ 42 نمبر پہ سوال ہے کہ جوئندگان علم کا معنی بتائیں۔ اس کا معنی ہے علم کے متلاشی۔ سوال نمبر 43 ہے کہ لفظ کلال کا کیا معنی ہوتا ہے؟ اس کا معنی ہوتا ہے شراب بیچنے والا۔ سوال نمبر 44 ہے کہ میل کا بیل بنانا سے کیا مراد ہے؟ جواب ہوگا بات کا بتنگڑ بنانا۔ 45 نمبر پہ سوال ہے کہ منم لفظ کا معنی بتائیں۔ اس کا معنی ہوتا ہے مالدار آدمی۔ سوال نمبر 46 ہے کہ زاہد سالوس کا مفہوم واضح کریں۔ زاہد سالوس جو ترکیب ہے یہ اس کے لیے استعمال ہوتی ہے، یعنی جو ظاہری وجہ سے دھوکہ دیتا ہے، یعنی ظاہری وجہ سے دھوکہ دینے والا۔ سوال نمبر 47 ہے کہ استہزائیہ انداز سے کیا مراد ہے؟ جواب اس کا ہوگا مذاق اڑانے والا انداز۔ 48واں سوال قدم لینا سے کیا مراد ہوتا ہے؟ اس کا مطلب ہوتا ہے تعظیم کرنا، عزت کرنا۔ سوال نمبر 49 ہے ممارست کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ اس کا مطلب ہوتا ہے مہارت۔ 50واں سوال دیکھیں کہ شیخ و شباب ترکیب کا مطلب ہوتا ہے۔ دو آپشن ہیں، بوڑھے اور جوان یا بچے اور جوان۔ جواب ہوگا اس کا بوڑھے اور جوان۔ سوال نمبر 51 دائر و سائر کا مطلب بتائیں۔ اس کا مطلب ہوتا ہے اثر و رسوخ۔ سوال نمبر 52 دیکھیں کہ شین کاف درست ہونا کا کیا معنی ہے؟ اس کا مطلب ہوتا ہے تلفظ کا درست ہونا۔ اور آج کی ویڈیو کا آخری سوال ہے کہ کاغذ کھولنا کا مطلب بتائیں۔ کاغذ کھولنا کا مطلب ہوتا ہے راز فاش کرنا۔ امید کرتا ہوں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ایک اور ویڈیو کے ساتھ انشاءاللہ بہترین سوالات کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔